خو چې کله امیر چیرانه شاعر نسی کنه د توسه د علاقې مشر ناظم وکیل اتیچو یو هر کریمینل طبقه وی سړی و مضبوطه طبقه وی لوڑا دو एक बंदे को अदालत ने सजा नहीं दिया। पुलिस का काम तो पकड़ दकड़ है। यही मशरान लिंक मिलाते हैं, मैं सनाउल्लाह बासी के साथ पास जाता हूँ, ये करता हूँ वो करता हूँ। आपके पास डीपीओ ऑनरेबल बैठा है, आपकी मसले उधर जाओ। पेरे چې چیرې په هوای فایرینګ شه سړای نیولا دا چې موږ سره پر پنه شه سړای نیولا دا داسې سړای پوتې اند د علاقې عزتمن چې دای مو ته پسرونه شي اوله د علاقې عزتمن و طاقتوره طبقه ته پچار دو چې کمیش په هوایی ډزې شه پنه شه پشي کې او په غره شه یو سړای رنسي تو څه تخوس کوم چې ما په سرسي ہے هر نه خلاص یا دغه حال کې دغه حال چې د ټیم مشرون دی و د ټیم 25% बेटे की जिम्मेदारी 75% मेरा है, 25% पुलिस का है। मेरे बेटे के जुल्फ कलाशनकोप चरस और जरगे में बैठता हूँ कि पुलिस ने गलत काम किया, ये भी गलत है। सर जी 6.5 लाख आबादी है लेकिन मरवत की, एक बंदा उठे और कहे कि मैंने किसी से ज़मीन नहीं पकड़ी, मैं मलक हूँ, मेरा बेटा शरीक नहीं है इस जुर्म में, मेरा बेटा चर्च नहीं बेचता, तो अगर आपने 20 बंदे किए मुझे सरेआम फांसी दे दो ना जी, ता बंदे न लगाऊं जी। बा खबर हो वार वखा ना यार जी, खबर हो तो वार वखा ना यार जी, मिसाल दे रहा हूँ यार, पूरा मिसाल पैसा पेरे पने شه سړای نیولا دا داسې سړای پوتې اند د علاقې عزتمن چې دای مو ته پسرونه شي اوله